फारूक अवान साहब। थैंक यू वेरी मच। अच्छा, मेरे लिए नहीं है? अच्छा, थैंक यू वेरी मच। वैसे बासित भाई, मैं बजट बुक पढ़ के आया हूँ, बल्कि साथ भी लाया। तेरे नाम से इब्तदा कर रहा हूँ, तेरे नाम से इंतहा हो इलाही। जनाब स्पीकर, मैं आपका और इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान का शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे इस बजट की बहस का हिस्सा बनाया। नौ मुंतखब मेंबर असम्बली होने की वजह से ये बजट से मुतल्लिक मेरी पहली तकरीर है। मैं इस मौके पे जनाब चीफ मिनिस्टर साहब सिंध सैयद मुराद अली शाह साहब को खराज तहसीन पेश करूँगा, जिन्होंने अपनी अनथक मेहनत से 13वीं बार इस बजट को मुमकिन बनाया। बासित भाई बैठ जाए, मैंने आपकी पूरी तकरीर सुनी है। मैं अपनी क़यादत के विजन का भी मोतरफ़ हूँ। जनाब स्पीकर, इस बजट के लिए बहुत कुछ कहा गया, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाऊं कि यह बजट न तो IMF का बजट है और ना ये रवायती बजट है। ये सिर्फ और सिर्फ अवामी बजट है, आपका और मेरा बजट है। और इंशाअल्लाह ये बजट आपको इस साल बहुत सी चीज़ें बदल के देगा। इंशाअल्लाह, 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 इंशाअल्लाह। सिंध के माली साल के बजट, सर आपने मुझे रोकना नहीं है, मेरे पीछे कोई पुलिस नहीं लगी, मैंने आज पुलिस के पीछे लगना है, तो आपने मुझे टाइम देना है। सिंध के माली साल 2024 और 25 के पेश करदा मुजव्वज़ा बजट को अगर देखा जाए तो हर शोबे में मुख्तस की गई रकम में इजाफा किया गया है, और इस बात का सेहरा भी सिंध हुकूमत को जाता है, सिंध के बजट को जाता है कि उन्होंने मजदूर की बुनियादी तनख्वाह में इजाफा करने में पहल की है। सर, यकीनन बजट की तैयारी से पहले प्री बजट सेशन होते हैं, लेकिन मैं खराज तहसीन पेश करता हूं सिंध की हुकूमत को कि उन्होंने इस बजट को बनाने से पहले एक अवामी सर्वे करवाया, और उस अवामी सर्वे में अपनी प्रायोरिटीज़ जो हैं उनको फिक्स किया। प्रायोरिटी 1 एजुकेशन, प्रायोरिटी 2 हेल्थ, तीसरी तरजीह लॉ एंड ऑर्डर, और चौथी तरजीह इन्वायरमेंटल चेंज और इन्वायरमेंटल क्लाइमेट चेंज पे उनकी जो है वो चौथी तरजीह है। और यकीनन सिंध ने इन तमाम तरजीहात पे बेमिसाल काम किया है। मेरे एक दोस्त ने इस तरफ से कहा कि तालीम के लिए क्या किया गया। मैं मवाज़ने, मुकाबले और मनाजरे करने का कायल नहीं हूँ, लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि सिंध का तालीमी बजट 459 अरब रुपए है, जबकि सिंध की आबादी 5.5 करोड़ है। जनाब, पंजाब का बजट 670 अरब रुपए है और आबादी तकरीबन 13 करोड़ है। औसतन आबादी के लिहाज से सिंध का तालीमी बजट 8,241 रुपए फीकस बनता है, जबकि पंजाब का औसतन बजट 5,247 रुपए फीकस है।
تو میں اس شعبے میں اسے سندھ حکومت کی دلچسپی نہ کہوں تو اور کیا کہوں، اور اس طرف سے اگر ڈیسک نہ بجیں تو پھر اور کیا ہو، یہ مجھے آپ ہی بتا دیں پلیز۔ دیکھیں جناب اسپیکر، ہماری دوسری ترجیح ہیلتھ ہے۔ میری بہن بیٹھی ہیں ادی عذرا پیچیو صاحبہ، میں انہیں بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ہیلتھ کے شعبے میں، صحت کے شعبے میں یقیناً ایک کمال کر دکھایا ہے، اور سندھ کے شعبے میں، صحت کے شعبے میں نمایاں کام ہوا ہے۔ لیکن جناب اسپیکر، میں اپنی بہن کی توجہ اور اس ایوان کی توجہ ایک جانب دلوانا چاہتا ہوں۔ ہم نے دیکھیں، بجٹ تجاویز کا نام ہے، اور یہ میری تجویز ہے۔ یقیناً میری یہ تجویز رائٹ لیفٹ دونوں طرف بہت سے لوگوں کو شاید راس نہ آئے، پسند نہ آئے، اچھی نہ لگے، میری تجویز ہے، عاجزانہ اپیل ہے۔ ہم نے اس بجٹ میں SIUT کے لیے اور انڈس ہاسپٹل کے لیے 28 ارب روپیہ رکھا ہے۔ جناب اسپیکر، یقیناً SIUT کو ایکسپینشن کی ضرورت ہے، اس کے پاس رش ہے، مریضوں کی باری نہیں آتی، لیکن میرے پاس یہ ایک خط ہے۔ SIUT نے اسٹاک ایکسچینج کو لکھا ہے، اور ریجنٹ پلازا، یہ ریجنٹ پلازا بہت سے میرے بھائیوں کے ذہن میں آتا ہوگا، ریجنٹ پلازا ہوٹل 14.5 ارب روپے میں خریدنے کی آفر دی ہے۔ جس ادارے کے پاس اتنے پیسے ہیں، وہ NGO ہم سے زمین لیتی، ہر ضلع میں ہم اسے زمین دیتے، اور یہ پیسے وہ اس پہ یونٹ بناتے، اس پہ ہاسپٹل بناتے، اور یہ پیسہ مریضوں کی فلاح و بہبود پہ استعمال ہوتا۔ دوسری طرف انڈس ہاسپٹل جسے ہم 10 ارب روپیہ دے رہے ہیں، جناب اسپیکر آپ نے خود بھی دیکھا ہے کہ وہ میرے آفس کے بالکل سامنے ہے، میرے حلقے میں 5.5 ارب روپیہ سالانہ انڈس ہاسپٹل تنخواہوں میں دیتا ہے۔ اس ہاسپٹل کو یقیناً اس کو بھی ایکسپینشن کی ضرورت ہے، تو کیا یہ ممکن نہیں ہے، یہ مناسب نہیں ہے کہ ہم اسی پیسے سے کرنگی میں ایک نیا ٹراما سینٹر ہی بنا دیں، جس سے کم از کم ایک تو ان ہاسپٹلز پہ پریشر کم ہو جائے گا، اور دوسری طرف یہ ہے کہ مریضوں کو سالوں انتظار بھی نہیں کرنا پڑے گا۔ بہرحال یہ فیصلہ میں اس ایوان پہ چھوڑتا ہوں۔ سر، تیسری ترجیح لا اینڈ آرڈر۔ جناب اسپیکر، اس شہر کا ماضی گواہ ہے۔ میں نے اسی شہر میں، اسی شہر کے چوک میں 100 کلو کا بم کھایا ہے، لیکن جناب اسپیکر آپ کے لیے یہ بھی فخر کی بات ہوگی کہ شاید اس پورے ایوان میں واحد ہلال شجاعت ہوں جو آپ کے سامنے کھڑا ہوں۔ جناب اسپیکر، اگر کوئی ترجیحات مجھ سے پوچھتا تو شاید سب سے پہلی ترجیح ہماری لا اینڈ آرڈر ہوتی۔ اگر لا اینڈ آرڈر ہوگا تو تعلیم بھی چلے گی، صحت بھی چلے گی، اور سب کچھ چلے گا، لیکن اس شعبے میں صرف 194 ارب روپیہ رکھا گیا ہے، جو کہ بہت کم ہے۔ اس میں مزید پیسہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ جی میری بہن فاروق صاحب وائنڈ اپ کر، ساتھ ساتھ وائنڈ اپ کر لیجیے۔ سوری جی سر، وائنڈ اپ کر لیجیے ابھی سے؟ جی ارے سر ابھی تو 10 منٹ کا ٹائم ہے سب کے بڑا لیے، لمبا سفر سب کے لیے 10 منٹ کا بڑا ٹائم۔ لمبا سفر ہے۔
बहरहाल सर, पुलिस इस बजट में भी नई गाड़ियां खरीदने जा रही है, तो क्या ये मुमकिन है कि हम थानों पे सोलर लगा दें और उनको इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियां दे दें? तो ये पैसा हम इस तरह यूटिलाइज कर लें। और नंबर 2, ये जो हेल्थ इंश्योरेंस करने जा रही है उसमें यकीनन रिटायर्ड मुलाजमीन को भी शामिल करना होगा। सर, यूथ को बहुत कुछ हमने दिया, यूथ के बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, लेकिन जो तशनगी रह गई वो सर स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम है जो हमने नहीं रखा। आईटी का दौर है सर, हम जाते लर्न अर्न और पे और नौजवानों के लिए इस बजट में कुछ ना कुछ रखते थे। सर, एक बात तय है, चूंकि आपने वाइंड अप का कह दिया, और वो ये है कि हमने सिंध को सिर्फ एक वेलफेयर सूबा या वेलफेयर स्टेट बनाने के साथ साथ हमने इंशाल्लाह इसमें इकोनॉमिक ग्रोथ भी लानी है। इंशाल्लाह हमने अपने गिरे हुए भाई को उठाना है, हमने नीचे वाले का बाजू पकड़ के उसको खड़ा करना है, और इंशाल्लाह हमने लोगों के रास्ते से रोड़े हटाने हैं, और यही हमारी मंजिल है, यही मेरी पार्टी का विजन है। बल्कि मंजिल तेरी तलाश में घूमेगी दर बदर, खल्के खुदा की राह से रोड़े हटा के देख। थैंक यू। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी।